बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम लॉ एंड जूरिस्प्रूडेंस ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है सीएसएस में। वो लोग जो इस बार या 22 में एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए मैं कुछ आपके लिए तरीक़ाकार लेके आया हूँ कि इसके सिलेबस को कैसे कवर करना है। कोई भी आप बुक ले लें, मेरे पास इस वक्त ये बुक है, ये आतिर रिजवी साहब की है। बुक आप जहाँ मर्ज़ी से ले लें, लेकिन मैं आपसे सिर्फ जो चीज़ डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है इसका सिलेबस। ये इसका न्यू सिलेबस है। पहला सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ है। ये 5 जो मेन सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ हैं। इसके बाद जो दूसरा इसका अहम टॉपिक है वो प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस है। फिर इस्लामिक क्रिमिनल लॉ है, जिसके अंदर हद, ताज़ीर, किसास एंड दीत वगैरह को डिस्कस किया जाता है। फिर फोर्थ टॉपिक है इस्लामिक फैमिली लॉ। इसके अंदर मैरिज, डॉवर, डिवोर्स, सेपरेशन बाई रिपडिएशन, इस तरह से इसको आपको देखना होगा। फिर इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, इस्लामिक बैंकिंग एंड इंश्योरेंस है, इस्लामिक इंटरनेशनल लॉ है, इस्लामिक लॉ एंड ह्यूमन राइट्स, और फिर रेजोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिजेज एक्ट 1939 एंड फैमिली लॉ, मुस्लिम फैमिली लॉज। अब आगे इसको जो है मज़ीद सब डिवाइड किया गया। ये कंटेंट्स हैं आपके पास। ये जो पहला टॉपिक था हमारा इस्लामिक लॉ एंड जूरिस्प्रूडेंस, इसके अंदर देखें आप कंपैरिजन किया गया रोमन और इस्लामिक लॉ का। इसके अंदर कुछ सिमिलरिटीज़ हैं, कुछ डिफरेंसेस हैं, ठीक है। वो भी इसके अंदर कुछ जो ओरिएंटलिस्ट्स के आर्ग्यूज़ हैं वो भी डिस्कस किए जाएंगे। फिर यहाँ स्कूल्स ऑफ इस्लामिक फ़िक़्ह हैं, मेजर स्कूल्स ऑफ इस्लामिक फ़िक़्ह, ये 4 सुन्नी स्कूल्स हैं और 3 शिया स्कूल्स हैं। सुन्नीज़ में हनफी है, मालिकी, शाफ़ी, हम्बली, और शिया में असना शरिया, ज़ैदी, इस्माइलीज़ ये हैं। तो प्रोमिनेंट जो है हनफी स्कूल ऑफ लॉ है। फिर प्री इस्लामिक कस्टम्स क्या थी। फिर सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ बात करें तो कुरान है। फिर ट्रेडिशंस हैं, जिसे हम सुन्ना कहते हैं, कि आप देख रहे हैं ये आपके पास सुन्ना है, ठीक है। इसके अंदर हम कंसेप्ट, इसका डिफरेंसेस जो हैं सुन्ना और हदीस के, डिफरेंस बिटवीन कुरान एंड ट्रेडिशंस, नेचर एंड लीगल मीनिंग्स पढ़ेंगे। विजडम इन स्प्लिटिंग द रेवलेशन, फिर इसकी क्लासिफिकेशन होगी। रूल्स ऑफ ऑथेंटिसिटी या कंपाइलेशन है, लेजिस्लेटिव फंक्शंस हैं, जूरिस्टिक अप्रोच ऑफ सुन्ना। फिर इसके बाद थर्ड जो सोर्स है हमारे पास सुन्ना के बाद इजमा है। इजमा में भी इसी तरह हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे, इसकी अथॉरिटी देखेंगे, फ़िलासफ़ी बिहाइंड देखेंगे, बेसिक फॉर इजमा, ठीक है, कॉम्पिटेंट टू पार्टिसिपेट इन इजमा। अब जहाँ पे आप लोगों को इनमें से कोई टॉपिक अगर नहीं आता तो आप उसको कमेंट्स में बताएं, इंशाल्लाह आपको वो क्लियर कर दिया जाएगा ज़्यादा से लेक्चर्स बना के। फिर ये आपके पास फिर इज्तिहाद है, ये भी एक अहम सोर्स ऑफ लॉ है। जहाँ तक बात है कुरान, सुन्ना और इजमा की, तकरीबन तमाम स्कूल ऑफ थाट्स इसमें एग्री करते हैं। लेकिन इज्तिहाद या फिर इससे क्यास, यहाँ पे कुछ इख्तलाफात हैं, तो उनको भी हाईलाइट इंशाल्लाह हम 1 बाय 1 करेंगे। ये आप इज्तिहाद, फिर क्यास है। फिर आगे सब्सिडरी सोर्सेज ऑफ इस्लामी लॉ हैं, जिसके अंदर इस्तेहसान, इस्तदलाल, ये आप देख रहे हैं, मसला मुरसला एंड इस्तिसला, ये फतवा, और ये सब हैं। ये थ्योरी ऑफ एब्रोगेशन है। इसके बाद टॉपिक लास्ट टाइम ये सवाल 2020 पेपर में आया था, इसे हम अरबिक में नस्ख कहते हैं। तो ये इसके मीनिंग, कंसेप्ट, रूल्स रिगार्डिंग एब्रोगेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ एब्रोगेशन, कुरान एंड सुन्ना की नज़र में एब्रोगेशन, एग्जांपल्स ऑफ एब्रोगेशन, नस्ख, तखसीस एंड ताज़ीद, इनमें लिटल जो डिफरेंस है वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिर रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि इनकी जो इंटरप्रिटेशन है वो कैसी होती है। फिर कंसेप्ट ऑफ स्टेट, इस्लामिक स्टेट, जब इस्लामिक निज़ाम की हम बात करते हैं तो स्टेट उसके अंदर एक अहम रुकन है। कंसेप्ट क्या है इस्लामिक स्टेट का, और वैसे स्टेट का क्या कंसेप्ट है। हेड ऑफ स्टेट क्या है, उसकी क्या क्वालिफिकेशंस होंगी, कैसे वो इलेक्ट होगा, क्या फंक्शंस होंगे, कैसे उसको रिमूव किया जा सकता है या इम्पीच हो सकता है, बेसिक प्रिंसिपल्स क्या हैं,
کانسٹیٹیوشنل لا آف اسلامک اسٹیٹ. پھر اس کے بعد ساورنٹی کی بات ہم کرتے ہیں. باقی دنیا سے مسلم اسٹیٹس کی ساورنٹی ڈفرینشیٹ کرتی ہے. یہاں ساورنٹی بلانگس ٹو اللہ اور وہاں پہ پیپلز یا جو حاکم ہے اس کے ساتھ بلانگ کرتی ہے. یہ 1973 کو ہم دیکھیں گے کانسٹیٹیوشن کو کہ وہاں پہ کیا ہے. ویسٹرن کنسیپٹ آف ساورنٹی کیا ہے, انڈین کنسیپٹ آف گاڈ کیا ہے. پھر شورا کی بات کرتے ہیں جس سے ہم یہاں ہمارے یہاں جیسے نیشنل اسمبلی ہے تو یہاں پھر کنسیپٹ کو ڈسکس کریں گے. کائنڈس, لمیٹیشنز آن شورا, سپریمیسی آف شورا, کوالٹیز آف شورا, امپورٹنس آف شورا, ایگزامپلز آف لیڈنگ شورا, کمپیریزن ود ویسٹرن کنسیپٹ. پھر ریونیو سورسز آف این اسلامک اسٹیٹ, آپ کو پتہ ہے یہاں پہ ان کے پاس زکوٰۃ ہے. پھر وہ جو خراج لیا جاتا ہے وہ ہے. پھر فصلوں کے اوپر بھی ٹیکس لیا جاتا ہے. اس کے اندر 2 سب کیٹیگریز ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس کنسیپٹ آف ایویڈنس ان اسلام, یہ بڑا اہم ٹاپک ہے. لا آف ایویڈنس, میننگ آف ایویڈنس, بیسک لا آف ایویڈنس, برڈن آف پروف کس پہ جائے گا, ٹھیک ہے. وٹنس کی کمپیٹنسی, پریفرنس آف پروف. تو یہ ساری چیزیں ہم ون بائی ون انشاءاللہ ٹاپک وائز آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. یہ انشاءاللہ اس اٹیمپٹ میں ہی آپ سب لوگ اس سے فائدہ لے سکتے ہیں. پھر یہ قاضی کا ایک کنسیپٹ ہے ہمارے یہاں. پھر ایکٹس, حکم اینڈ ابلیگیشن, رائٹس آف گاڈ اینڈ رائٹس آف مین, حقوق العباد اور حقوق اللہ, ہیومن رائٹس ان اسلام, لیگل کیپیسٹی اور پنشمنٹ, کنسیپٹ آف پنشمنٹ ان اسلام, ڈفرینس بٹوین حد اینڈ تعزیر انشاءاللہ. یہ کنسیپٹ آف ٹارٹ, کنسیپٹ آف آنرشپ اینڈ پوزیشن, یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ڈسکس ہوں گی. بڑی ڈیٹیل میں انشاءاللہ اس کو ہم ڈسکس کریں گے. یہ لینتھی ضرور ہے لیکن یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے اور ہمیں بینگ مسلم اس کو ان چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ ویسے بھی ہونی چاہیے. کنسیپٹ آف کانٹریکٹ, اور یہ اسلامک بینکنگ, اسلامک انشورنس, تکفل اسے کہا جاتا ہے, انٹرنیشنل لا. پھر یہ ٹریٹیز ہیں. پھر یہ ایکٹس پرمیٹڈ اینڈ فوربیڈن ڈیورنگ وار, اسلام کے اندر کون سے ایکٹس جو ہیں پرمیٹڈ ہیں اور کون سے وار کے اندر ممنوع ہیں. لیکچر کافی لمبا ہو جائے گا. اب آپ لوگ کمنٹ میں بتا دیں آپ کو ان میں سے کس ٹاپک کے بارے میں مطلب کچھ کنفیوژن ہے, میں انشاءاللہ آپ کو بتا دوں گا. یہ اسلامائزیشن ان پاکستان جو ہوئی ہے, یہ مختلف ایکٹس آرڈیننس آئے ہیں اس میں. میرج اہم ٹاپک ہے. ڈاور, ڈیورس, یہ اسلامک پرسپیکٹیو سے, اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہے. اور ہم لوگ ان چیزوں کے بارے میں ہمیں ویسے بھی انفارمیشن ہونی چاہیے. یہ مینٹیننس ہے, پوسٹ ڈیورس مینٹیننس, گارڈنرشپ اینڈ کسٹڈی, لاز اینڈ گفٹس, لاز آن گفٹس, لاز آن وقف, ڈیتھ بیڈ ٹرانزیکشنز, پریمپشن, اسلامک لا, انہیریٹنس, رولز اینڈ ڈاکٹرینز آف انہیریٹنس ان اسلام. اچھا, میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ میں سے اگر ان میں سے کوئی ٹاپک آپ کو کلیئر نہیں تو آپ یہاں کمنٹ میں انشاءاللہ کمنٹ کریں. انشاءاللہ میں آپ کو ود ان اور اس پہ ایک بریف جو ہے نا وہ ایک اچھا سا لیکچر ڈلیور کر دوں گا تاکہ آپ اس کو اپنے پیپروں تک اس پہ ویل پریپیئر ہو جائے. میں نے دیکھا انٹرنیٹ پہ مجھے اس کے متعلق اتنا ڈیٹا نہیں ملا تو میں نے کہا چلیں میں جو کچھ مجھے اس میں میرے گرپ ہے جس چیز پہ میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.